जंगी पावर का अख्तियार था वो जंग गोली चलाने के लिए ऑर्डर दे सकते थे, आज 1 मई को ख़त्म हो गया। ठीक है, अब ट्रम्प साहब का हाथ कटे हुए हैं, वो मज़ीद जंग ईरान के साथ नहीं कर सकते। ईरान अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए घूम घूम आगे वापस पाकिस्तान पर आ गया। प्यूटन की अमेरिका के सदर से बातचीत हुई जंग बंदी के लिए। उसने कहा कि पहले अपनी जंग से बंद करना यूक्रेन वाली। आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में जब अमन माहिदा फाइनल हो जाएगा तो ट्रम्प साहब भी पाकिस्तान आएंगे और इस पर आके साइन करेंगे। सोशल मीडिया पे तस्वीर वायरल थी बिलावल साहब की और चौधरी परवेज लाई साहब की, और उस पर बड़ी जो है वो चाय मगोनिया में चल रही थी। वज़ीर आला पंजाब होंगे और अभी उनको कुछ शायद गवर्नर बनाया जा रहा है। तमाम उन व्लॉगर और पॉडकास्टर जो हजरात थे सोशल मीडिया पर बैठे हुए, बड़े नामी गिरामी लोग, उन सब के साथ प्रैंक हो। प्रोफेशनल जर्नलिस्ट होता है, जो एंकर होते हैं वो जर्नलिस्ट नहीं होते, वो सिर्फ एंकर हैं। आप उनको अदाकार भी कह सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हसनैन चौधरी और हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं नाज़म मलिक साहब। सीनियर सहाफ़ी हैं और सीनियर एनालिस्ट हैं। फ़ॉरेन अफेयर्स के ऊपर इनकी बड़ी गहरी नज़र होती है। आज 2-3 बड़ी ख़बरें हैं ईरान अमेरिका जंग के हवाले से। और पहला तो ये है कि आज 1 मई था और आज जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनकी जो जंगी पावर्स हैं वो ख़त्म हो गई हैं और आइंदा अगर उन्होंने कोई ऑर्डर जारी करना है जंग से रिलेटेड या हमले से रिलेटेड तो उनको कांग्रेस से उसकी इजाज़त लेना होगी। दूसरी बड़ी खबर ये है कि आज फिर जो है वो ईरान ने कुछ तजावीज़ जो है वो पाकिस्तान को दी हैं और पाकिस्तान ने वो तजावीज़ मुज़ाकरात के हवाले से अमेरिका को भिजवाई हैं। इससे पहले जो है वो ईरान, आपने देखा होगा कि वो मुख्तलिफ़ ममालिक के दौरों पर था और उनकी कोशिश थी कि इधर उधर जो है वो घुमा जाए, लेकिन आखिरकार जो है वो फिर दोबारा पाकिस्तान के पास आए हैं और पाकिस्तान इस मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने में जो है वो पहले भी बेहतरीन किरदार अदा किया और आइंदा भी इसको अच्छे अंदाज में जो है वो मुज़ाकरात को कामयाब करवाएगा। और एंड पे एक प्रैंक है जो सबके साथ हुआ है, वो भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन वो भी नहीं बताएंगे क्या प्रैंक है। सर बहुत शुक्रिया पहले तो टाइम देने का। प्रैंक हम आखिर में मैं आपसे डिस्कस करूँगा। पहले तो ये बताएं ना कि ईरान जो है वो उसकी एक तो 1 मई आज पावर्स ख़त्म हो गई हैं सदर ट्रंप की, तो आगे अब किस तरह से, अभी वो उस तरह से धमकियां भी उसकी नहीं आ रही कि ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा तो ये कर देंगे? जी, अभी ये प्रोग्राम शुरू कर रहे थे इस वक्त तो फिर खबरें लगी थी, वो देख रहे थे हेडलाइन, तो उसमें ट्रंप साहब आज भी धमकी लगा रहे थे। असल में हकीकत हाल ये है कि अमरीकी आइन के तहत कोई भी सदर अमेरिका का वो 60 दिन से ज़्यादा जंग कांग्रेस की इजाज़त के बगैर नहीं लड़ सकता। उनका जो जंगी पावर का अख्तियार था वो जंग गोली चलाने के लिए ऑर्डर दे सकते थे, आज 1 मई को ख़त्म हो गया। ठीक है, अब ट्रम्प साहब का हाथ कटे हुए हैं, वो मज़ीद जंग ईरान के साथ नहीं कर सकते। उनका अख्तियार यानी डंग निकल गया है। हाँ, पंजाबी जिसे हाँ, कह लो ना, उनका अख्तियार आज के दिन से ख़त्म हो गया। हाँ, अगर उन्हें दोबारा जंग लड़नी है, इसको कंटिन्यू करना है, तो उनको कांग्रेस के पास जाना पड़ेगा। कांग्रेस उसकी जंग की मंजूरी और उसके फंड की मंजूरी देगी तो फिर जंग आगे लड़ सकेंगे। फिलहाल ट्रम्प साहब के हाथ जो कट गए जंग के वाले से, अब वो ईरान के साथ मजीद जंग, ईरान को छोड़े दुनिया के किसी भी मुल्क के साथ अब वो जंग नहीं छेड़ सकते ना लड़ सकते हैं, क्योंकि उनके पास पावर ही नहीं है, इख्तियार ही नहीं है। तो ये एक नया फड्डा वहाँ कांग्रेस में पड़ जाएगा। और आपको पता है कि फिर कांग्रेस में काफ़ी ले दे होती है, वोटिंग के लिए काफ़ी खिंचाव होता है, 4-5 वोट का फ़र्क है। और कांग्रेस की अपनी पार्टी के जो कांग्रेसमैन हैं वो ट्रम्प से नाराज़ हैं इसको जंग की वजह से। अवाम में भी उसकी मकबूलियत ख़त्म हो गई हुई है और कांग्रेस में भी उसकी काफ़ी मुखालफत पाई जा रही है। तो मेरा ख्याल है अगर ये वोटिंग का कोई मरहला आ गया तो नेक टू नेक चलेगा, एक आधे वोट का फ़र्क पड़ेगा। यहाँ तो कांग्रेस इसको ख़त्म कर देगी, यहाँ शायद एक आधे वोट से वो दोबारा इख्तियार ले सकें, वो जो अगले 60 दिन तक होगा। तो ये तो जंग चल रही है अमेरिका के अंदर। और इसके बाद जो ईरान के हवाले से पॉजिटिव आज हाँ जी, बड़ा पॉजिटिव है। पाकिस्तान को कुछ तजावीज़ दी हैं जो पाकिस्तान ने आगे बताई हैं। ईरान इससे पहले वो मुज़ाकरात के लिए एग्री नहीं कर रहा था। ईरान अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए घूम घूम आगे वापस पाकिस्तान पर आ गया। उन्हें कह दी तुसी माई बाप हो, ये तुहाडे जरिए होने ने, मैं सारी दुनिया फिर ली मुज़ाकरात तो कोई हम ही नहीं पड़ता पे, तुसी साडे मुज़ाकरात कराओ। हुआ ये है कि पासदान इंकलाब को हमारे कुछ चीज़ों पर यानी कि वो डाउट रखते थे, वो कहते थे कि शायद हम अमेरिका की तरफ से उसका एजेंडा लेके आ रहे हैं या अमेरिका की शराइत पर ईरान से मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो ऐसा हरगिज़ नहीं था।
ہم تو ایک سالس ہے درمیان میں بیٹھ کے، ان کی شرائط ادھر بھیجتے تھے، ان کی شرائط ادھر یعنی جو ان بھیجتے کی تھے۔ غلط فہمیاں تھیں وہ دور ہو گئی ہیں۔ ہاں جی، کافی حد تک پاسداران انقلاب کو سمجھ لگ گئی، کیونکہ جس دن یہ ایران گئے ہیں، رشیا گئے ہیں پیوٹن کے پاس، تو اس کے بعد پھر پیوٹن کی امریکہ کے صدر سے بات چیت ہوئی جنگ بندی کے لیے۔ اس نے کہا کہ پہلے اپنی جنگ سے بند کرنا یوکرین والی، ٹھیک ہے، اس نے اس کے بعد میرے ساتھ بات کرنا، اس کے بعد میرے سے بات کری۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ دنیا میں کوئی ملک ریلیونٹ نہیں ہے جنگوں کے لیے، جنگ کے خاتمے کے لیے، امن مذاکرات کے لیے جتنا پاکستان ہے۔ چائنا کے ساتھ اس کی بنتی نہیں ہے، رشیا کے ساتھ ٹرمپ کی بنتی نہیں ہے، اور کہاں جائے گا؟ یورپ تو پہلے اس کے خلاف لگا ہوا ہے۔ آج آگے صرف پاکستان ایسا ملک تھا جو کہ یہ جنگ رکوا سکتا، اور پاکستان کا دنیا پر ایک سمجھ لے کہ بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ایک تیسری عالمی جنگ لگنے سے روکا، اور 50 سال کی جو دشمنی تھی، دو دشمنوں کے ایک ٹیبل پر بٹھایا۔ آج یہ عالم ہے کہ امریکہ بھی کہتا ہے جی ہمیں ایران سے فون آ رہا ہے، ان کے نہ صرف رابطے بحال کیے، آپس میں اعتماد بحال کیا، اور یہ پاکستان کا ایک کریڈٹ ہے کہ آج امن ہو گیا ہے، اور یہ پاکستان کا کریڈٹ ہے کہ نہ صرف امن ہو گیا بلکہ جنگ مستقل ہی آپ سمجھے، اب جنگ بندی ہو چکی ہے، اب جنگ نہیں ہوگی، اب وہ حالات گزر چکے ہیں، اب تو صرف جو امن معاہدہ ہے اس کی شرائط پر نیگوشیٹ ہو رہا ہے، اور یہ کسی ٹائم بھی فائنل ہو سکتا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں جب امن معاہدہ فائنل ہو جائے گا تو ٹرمپ صاحب بھی پاکستان آئیں گے اور اس پر آ کے سائن کریں گے، کیونکہ یہ اب زیادہ دور کی بات نہیں ہے، بہت نزدیک کی چیزیں ہیں، اور دنیا مکمل طور پر امن دیکھے گی۔ جی اچھا سر، پرینک کی ہم نے بات کی، پرینک کا ایک سوشل میڈیا پہ تصویر وائرل تھی بلاول صاحب کی اور چودھری پرویز الہی صاحب کی، اور اس پہ بڑی جو ہے وہ چہ مغویاں میں چل رہی تھی، بلکہ کچھ میرے خیال ولاگ بھی اس پہ کر دیے گئے کہ وہ آنے والے جو ہے نا وہ الیکشن کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گے، اور ابھی ان کو کچھ ہے گورنر بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک بڑا پرینک ہوا، یہ کیا پرینک ہے؟ وہ تو میرے خیال تصویر ہی جعلی نکلی ہے۔ ہاں جی، وہ ہوا یہ ہے کہ وہ اے آئی کی تصویر تھی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے وہ تصویر بنائی گئی تھی، درمیان میں بلاول کھڑے ہیں، ادھر پویلے کھڑے ہیں، ادھر محمد خان بھٹی کھڑے ہوئے ہیں، تو یہ کہا جی وہ پیپل پارٹی میں شمولیت کے لیے۔ اب دیکھیں سوشل میڈیا کے جہاں پازیٹیو ایکسپیکٹ ہیں وہاں پر نیگیٹو ایکسپیکٹ ہیں۔ ہمارے بہت سے ولاگرز اور بہت سے پوڈ کاسٹ میں بھیڑ چال کی طرح بغیر سوچے سمجھے دیکھے، بغیر ویریفائی کیے، نہ اس کی تصدیق کی، تو انہوں نے چلا دیا جی اب پرویز الہی صاحب نے پیپل پارٹی میں شمولیت کر لی، اب وہ گورنر بننے لگے ہیں، یا نیکسٹ وزیر اعلیٰ بھی ان کو بنا دیا گیا، ٹھیک ہے۔ تو لوگ دیکھتے سنتے نہیں ہیں، تو تمام ان ولاگر اور پوڈ کاسٹر جو حضرات تھے سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے بڑے نامی گرامی لوگ، ان سب کے ساتھ پرینک ہو گئے۔ اب وہ شرم کا مارے، اب وہ ان سے بولنا کیسے اس کی جو ہے نا تردید کریں گے۔ دیکھیں وہ اب اے آئی جنریٹڈ تصویریں ویڈیوز اس طرح کی عام ہیں، لیکن اب جب آپ جرنلسٹ ہوتے ہیں، آپ بھی ایک پروفیشنل جرنلسٹ ہیں، میں بھی ایک پروفیشنل جرنلسٹ ہوں، اس کو تو چیک کرنا ہے نا، پروفیشنل جرنلسٹ پر مختلف سورسز سے آپ کو چیک کرنا چاہیے خبر کو، اس کے بعد آپ فائنل کریں۔ جو پروفیشنل جرنلسٹ ہوتا ہے نا، وہ اس نے اپنی گوڑ گردن پر وہ خبر دینی ہوتی ہے۔ بالکل، آپ کو بھی پتہ ہے کہ بڑی ذمہ داری کا معاملہ بڑی ذمہ داری ہے، 100 طرح کی کریڈیبلٹی بڑی میٹر کرتی ہے آپ کے اداروں میں، آپ کی بیٹ میں۔ جی، تو ایسے ہم اپنے منہ سے باہر نکال دیں وہ جھوٹی ثابت ہو تو پھر کل کو کس کو منہ دکھانا ہے؟ تو یہ وہ حضرات ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ سوشل میڈیا پہ تو آ گئے ہیں لیکن وہ جرنلسٹ بھی بنے۔ جرنلسٹ اور ہوتا ہے، سوشل میڈیا پہ آنا کچھ اور ہوتا ہے، اسی لیے میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ جو ٹی وی پہ جو اینکر بن کے آ کے بیٹھے ہوئے ہیں آج کل، جن کی بہت اکثریت ہے، وہ جرنلسٹ صحافی نہیں ہیں۔ پروفیشنل جرنلسٹ ہوتا ہے جو اینکر ہوتے ہیں، جن کی تربیت اخبار ٹی وی میں نہیں ہے، جنہوں نے رپورٹنگ نہیں کی، نیوز روم میں نہیں کی، وہ جرنلسٹ نہیں ہوتے، وہ صرف اینکر ہیں۔ آپ ان کو اداکار بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو اداکاروں میں اور صحافیوں میں فرق ہوتا ہے۔ ہم نے یہ کوشش کی کہ اپنے ناظرین کو اس تصویر کی حقیقت بتائیں کہ یہ پرینک تھا، وہ جعلی تصویر تھی۔ چودھری پرویز الہی پی ٹی آئی میں ہیں، وہ پی ٹی آئی کے صدر ہیں، بالکل پنجاب وہ، ہاں جی، تو وہ صدر ہی رہیں گے، وہ صدر ہی ہیں۔ تو پیپل پارٹی میں ان کا جانے کا کوئی نہیں ہے، کیونکہ ادھر محسن نقوی ہیں، وہ ادھر نہیں جائیں گے، تو ان کا اوڑھنا بچھوڑنا۔ پہلے حالانکہ بڑی کوششیں ہوئی تھی کہ جب وہ پکڑے گئے اور چیزیں ہوئی تو انہوں نے کہا چلیں کاف لیگ میں آپ جو ہے نا وہ تو یہ ان سب سوشل میڈیا بھائیوں کے لیے درخواست ہے کہ وہ پہلے چیزوں کو تصدیق کر لیا کریں پھر چلایا کریں۔ چلے سر، تھینک یو سو مچ۔